हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं त्रिपिन कैटास्ट्रोफ के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने वाली हूँ। तो चैप्टर की स्टार्ट वहीं से होती है जहाँ पर कर्नल बर्टन और ज़ायान बर्फीले पानी में फंसने के बाद काफी मुश्किल से अपनी जान बचाकर बाहर निकले थे। जहाँ टीटल सर्च वाले उनकी जान के पीछे थे, वो बस यहीं पर ही नहीं रुकते, बल्कि जब रेस्क्यू होने के बाद वो वापस आ रहे थे तो उन्होंने एयरक्राफ्ट पर अटैक कर दिया। वहाँ उनके साथ और भी बहुत से एयरक्राफ्ट थे जिन्हें वो एक के बाद एक गिराने लगे। बस इतना ही नहीं, बल्कि वो पायलट्स पर अंदर से अटैक भी करते हैं, जिसकी वजह से एक पायलट अनकॉन्शियस हो चुका था। जिस पर कर्नल ने जल्दी से चेन को कमांड संभालने का बोला, लेकिन वो ज्यादा देर तक हैंडल नहीं कर पाती। जिसे देखकर कर्नल ने उसे उठने का बोला और फौरन ही टर्मिनल लेकर ज़ायान को थमा देते हैं कि अब कमांड ज़ायान संभालेगा। चेन उन्हें ऐसा करने से रोकने लग गई कि नहीं बॉस, ऐसा मत करें, हम इतनी मुश्किल से इंफॉर्मेशन लेकर आए हैं। ऐसा करने से टीटल सर्च वाले ज़ायान के ब्रेन पर अटैक करके सारी इंफॉर्मेशन डिलीट भी कर सकते हैं। लेकिन कर्नल को तो ज़ायान पर पूरा बिलीव था कि जब तक मैं यहाँ इसके साथ हूँ तब तक कोई भी ज़ायान के ब्रेन से छेड़छाड़ नहीं कर सकता, और वो दोनों ही एक साथ एयरक्राफ्ट को संभालने लगते हैं। थोड़ी ही देर में एयरक्राफ्ट स्टेबल हो चुका था और उन्होंने बाकी सभी एयरक्राफ्ट को भी एक साथ अटैच कर लिया, यानी कि अब वो एक साथ सभी प्लेन्स को कंट्रोल करने वाले थे ताकि जितना जल्दी हो सके यहाँ से बाहर निकल पाएं। इतने में ज़ायान की हालत खराब होने लगी, जिस पर चेन पीछे से मॉनिटर करते हुए बताती है कि टीटल सर्च वालों ने ज़ायान पर अटैक कर दिया है और वो कंटिन्यूसली दूसरे एयरक्राफ्ट के साथ बनाए हुए लिंक को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। वो इसके माइंड तक तो पहुंच चुके हैं, लेकिन अभी तक माइंड के डिफेंस बैरियर को नहीं तोड़ पाए। ये सब कॉन्शियसली उन्हें अपने माइंड में घुसने से रोक रहा है। हम ज़ायान के सब कॉन्शियस में देखते हैं जहाँ पर वो बिल्कुल अकेला सारी चीजों से छुपते हुए खुद को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था। इतने में हमें वहाँ पर किसी और पर्सन की प्रेजेंस फील होती है और साथ ही पीछे से कोई हाथ उसकी तरफ बढ़ते हैं, जिन्हें देखकर ज़ायान काफी ज्यादा चौंक गया। देखते ही देखते वो हाथ ज़ायान का गिर्द रैप होते हुए उसे पूरी तरह से कवर कर लेते हैं। गाइस, अभी तक आप सभी ने गेस कर ही लिया होगा कि ये पर्सन कोई और नहीं बल्कि हमारे अपने कर्नल बर्टन हैं, जो कि उसे बैक हग करते हुए कंसोल करने लगे कि तुम्हें कुछ नहीं हुआ, तुम बिल्कुल ठीक हो। अभी बस तुम्हें एक ही काम करना है कि पूरे ध्यान से एयरक्राफ्ट चलाते हुए जितना जल्दी हो सके यहाँ से बाहर निकलो। जिनके अचानक से ऐसे आ जाने पर ज़ायान पहले तो काफी ज्यादा शॉक था, लेकिन जैसे ही उसने कर्नल की वॉइस सुनी तो वो थोड़ा शांत हो गया और जैसे जैसे कर्नल उसे इंस्ट्रक्ट करते हैं बिल्कुल वैसे ही उनके इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए ड्राइव करने लगा। थोड़ी ही देर में वो एयरक्राफ्ट को टीटल सर्च वालों से दूर ले जाने में कामयाब भी हो जाता है। बस अपना एयरक्राफ्ट नहीं बल्कि बाकी के सभी एयरक्राफ्ट भी वहां से दूर निकल चुके थे। टीटल सर्च वाले पीछे रह जाते हैं, लेकिन फिर भी वो एयरक्राफ्ट का पीछा करना नहीं छोड़ते। वो उन्हें फॉलो करते हुए पीछे से उन पर अटैक करने लगे, लेकिन ज़ायान भी कौन सा किसी से कम था और अब तो कर्नल उसके साथ हैं। उसने एक साथ टीटल सर्च के पूरे 3 एयरक्राफ्ट को टारगेट करते हुए उन पर अटैक कर दिया। तीनों एयरक्राफ्ट सीधा निशाने पर लगे थे। देखते ही देखते तीनों के तीनों एयरक्राफ्ट पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो गए और वो सभी सक्सेसफुली वहां से बाहर निकल जाते हैं। सच में ये एक बहुत ही शानदार विक्ट्री थी और वो दोबारा से अपने डेस्टिनेशन की तरफ बढ़ने लगते हैं। सब कुछ ठीक हो गया तो मार्क पीछे से आकर ज़ायान से बोलता है, हे ज़ायान, कहीं तो मुझे वोमिट करवाने का ट्राई तो नहीं कर रहे, क्योंकि उस बेचारे की हालत इतनी तेजी से ड्राइव करने की वजह से काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी। जिस पर ज़ायान ने आंसर करने की बजाय बस मुड़ते हुए हल्की सी स्माइल कर दी। दूसरी तरफ चेन भी काफी ज्यादा इम्प्रेस हो चुकी थी कि 10 मिनट के अंदर अंदर इन्होंने हम सभी को वहां से बाहर निकाल लिया। बस इतना ही नहीं बल्कि सभी एयरक्राफ्ट को डिस्ट्रॉय भी कर दिया है। इन दोनों का टीम वर्क तो कमाल का है। मुझे नहीं लगता कि कोई भी इन दोनों को एक साथ हरा पाएगा।
اتنے میں اسے اپنے ٹرمینل پر ایک نوٹیفیکیشن ملا کہ کرنل لوتھر کی سیف کمپارٹمنٹ کی لوکیشن مل چکی ہے۔ کرنل لوتھر جو کہ ایئر کرافٹ ڈسٹروائے ہونے کی وجہ سے ان سیف کمپارٹمنٹس میں بیٹھ کر وہاں سے باہر نکلے تھے، جسے بتاتے ہوئے وہ کرنل برٹن سے پوچھتی ہے کہ بوس اب ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیا ہمیں اب بھی اپنی پوری کی پوری ٹیم کو انہیں ڈھونڈنے کے لیے بھیجنا چاہیے؟ ان کے پاس انٹیلیجنس اسکور ہے، ٹیڈل سرچ والے ضرور ہی اسے حاصل کرنے کے لیے ان کے پیچھے ضرور آئیں گے، اگر ہم سے پہلے وہ ان تک پہنچ گئے تو بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوگا۔ جس پر کرنل برٹن آرڈر کرتے ہیں کہ اس ایئر کرافٹ کے علاوہ باقی سبھی ایئر کرافٹ کو 4 میں واپس بھیج دو۔ کرنل کی یہ بات سن کر چن چونک گئی اور جلدی سے بولتی ہے تو کرنل سایان کا کیا ہمیں اسے بھی دوسرے ایئر کرافٹ کے ساتھ 4 واپس بھیجنا چاہیے؟ مجھے نہیں لگتا کہ کرنل لوتھر کو ڈھونڈنے کے مشن میں ہمیں اس کی ضرورت پڑنے والی ہے۔ اس پر کرنل اسے واپس بھیجنے سے صاف صاف منع کر دیتے ہیں، یہ بولتے ہوئے کہ یہ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ یہ سن کر اب تو زایان بھی چونکتے ہوئے کرنل کو دیکھنے لگ گیا اور پھر ہنستے ہوئے چین سے بولتا ہے کہ اس پوری دنیا میں میرے لیے سب سے سیف پلیس کرنل برٹن کے علاوہ اور کون سی ہو سکتی ہے؟ یہ بات سن کر وہ سمجھ گئے کہ یہ دونوں میری بات نہیں سننے والے، انہوں نے کرنا وہی ہے جو ان کا من کرے گا، اور بولتی ہے اچھا ٹھیک ہے میں سمجھ گئی۔ پھر وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس نے جاتے ہوئے ڈور بند کر دیا تھا۔ اب روم میں بس کرنل برٹن اور زایان ہی اکیلے بچے تھے۔ زایان سائیڈ آئی سے کرنل کو دیکھنے لگا، لیکن کرنل تو ایسا فیل کراتے ہیں جیسے کہ ابھی کچھ بھی نہ ہوا ہو۔ یہ پہلی بار تھا جب ان دونوں نے ایک ساتھ مل کر ایسے فائٹ کی ہو، ورنہ آج سے پہلے تو زایان ہمیشہ ہی کرنل برٹن پر بوجھ ہوتا تھا۔ یہ سب سوچتے ہوئے وہ انکانشیسلی کرنل کے ہاتھ کو پکڑنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھانے لگتا ہے، لیکن ایسا کرنے سے پہلے ہی اس نے فوراً سے خود کو روک لیا اور کافی زیادہ شرماتے ہوئے سوچنے لگ جاتا ہے آخر میں یہ کیا اسٹوپڈ حرکت کرنے والا تھا۔ وہ ہائن برٹن ہے، انہیں ایسا کرنا اچھا نہیں لگتا ہوگا۔ وہ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اتنے میں کرنل نے خود سے آگے بڑھتے ہوئے زایان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ زایان چونک گیا اور جلدی سے کرنل کو دیکھنے لگ جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کرنل بھی سائیڈ آئی سے زایان کو ہی دیکھ رہے تھے۔ دونوں کی نظریں ملی اور ان کے بیچ ایک سویٹ سا مومنٹ بن گیا، یہاں تک کہ کرنل کی باڈی سے ایکس وائرس ریلیز ہونے لگا۔ تھوڑی دیر تک ایسے ہی ہاتھ پکڑنے کے بعد کرنل تھوڑا ہیزیٹیٹ ہوتے ہوئے اس کا ہاتھ چھوڑ دیتے ہیں۔ دوسری طرف زایان تو بالکل بھی ریئیکٹ نہیں کر رہا تھا، وہ پوری طرح ایکس وائرس کے اثر میں چلا گیا، اسے چکر آنے لگے۔ ہاتھ چھوڑتے ہی وہ نیچے گرنے لگا تھا کہ کرنل نے فوراً سے ہاتھ پکڑتے ہوئے اسے دوبارہ سے سنبھال لیا۔ شاید یہ فرسٹ ٹائم تھا جب کرنل نے خود سے انیشیٹ کرتے ہوئے زایان کا ہاتھ پکڑا ہو۔ ان دونوں نے ہاتھ تو پکڑ لیے تھے، لیکن اس بار وہ ایک دوسرے سے نظریں نہیں ملا پاتے۔ زایان بھی نظریں چراتے ہوئے بلش کر کے سوچنے لگا کہ اگر آپ کو میرے چوٹ لگنے سے اتنا ہی ڈر لگتا ہے تو کیا آپ ایسے ہی رہ سکتے ہیں، کچھ بھی مت کریں، آپ میرے کلوز نہ آئیں بلکہ مجھے اپنے کلوز آنے دیں۔ تو گائز آپ سبھی کو ان دونوں کے بیچ کا یہ سویٹ سا مومنٹ کیسا لگا، جلدی سے مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ اسی کے ساتھ آج کا یہ پارٹ یہیں پر اینڈ کرتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو اور آپ نے اسے یہاں تک دیکھا ہے تو پلیز جانے سے پہلے اسے لائک ضرور کرتے جائیں، اور ساتھ ہی ساتھ میرے چینل فن ایکسپلینیشن کو سبسکرائب بھی کر دیں تاکہ آنے والی نیکسٹ ویڈیوز آپ سب سے پہلے دیکھ پائیں۔ تو چلیے ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، انٹل دیٹ اسٹے وتھ می اینڈ بائے بائے۔